बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, 2018 पाकिस्तानी शहर कसूर में ज़ैनब ज़्यादती वाक़े ने सबके दिल दहला दिए थे। मुजरिम को सज़ाए मौत भी दी गई, लेकिन पाकिस्तानी मुआशरे में ऐसे हैवानी जराइम का सिलसिला ताहाल जारी है। गुज़िश्ता हफ्ते पंजाब में खातून को उनके बच्चों के सामने होने वाली ज़्यादती के वाक़े के बाद मुल्क भर में एक बार फिर शदीद गम गुस्से की लहर दौड़ गई थी, जिसने जलती पर तेल का काम किया था। CCPO के बयानात के बाद भी तनकीद का बौछार सा आ गया। मुजाहरों और एहतजाज का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हुआ। इस हवाले से निज़ाम अदल और पुलिस के तफ्तीशी निज़ाम में बेहतरी के मुतालबात किए गए। जज़ा और सज़ा के अमल पर सवालात उठाए गए। शरीयत में नाज़रीन ऐसे जराइम के हवाले से बहुत क्लैरिटी है, मगर हमारे सिस्टम में जब भी ऐसा कोई निज़ाम आया, चाहे वो हुदूद ऑर्डिनेंस हो या हुकूक निस्वा बिल, उस पर अमल दरामद को यकीनी नहीं बनाया गया। अब हालिया वाक़े के बाद इस वक्त ऐसे मुजरिमों को सरेआम फांसी के मुतालबे ने जोर पकड़ लिया, मगर एक ख़ास तबका और कुछ सियासी जमातें पब्लिक हैंगिंग पर तहफ़्फ़ुज़ात रखती हैं। पुलिस में फांसी देने के हवाले से मगरबी ममालिक का दबाव भी है। बहुत अहम सवाल कि क्या वाकई जिनसी क़ुव्वत से महरूम करना और सरेआम फांसी देना ही इस मसले का हल है। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे अली जाफरी ने इस पर अवामी राय जानने की कोशिश करी है, पहले वो देखते हैं। उनको रोड पे खड़े होकर कोड़े मारने चाहिए, इतने मारें जब तक उनका कहते हैं दम ना निकल जाए। और ख़ास तौर से उन कहते हैं औरतों के साथ जिनके साथ ज़्यादती हुई हैं और वो ज़िंदा हैं, वो खुद करें तो उनके लिए ज़्यादा अच्छा है, ताकि उनको सबक हासिल होना चाहिए कि आजकल की लेडीज़ कमज़ोर नहीं है। सरेआम फांसी या सजाए मौत, ये चौक के ऊपर, चौराहे के ऊपर उसको सजा दी जाए, सबको बुलाया जाए, पूरी आवाम को इकट्ठा करके उसके सामने संसार करें या उसको फांसी लगाएं, उसके हाथ काट दिए जाएं। जो ऐसा करे उसको जिंदा जला दो। उनको जिंदा ज़मीन में गाड़ देना चाहिए। जितना लोगों के साथ, बच्चियों के साथ जो जुल्म कर रहे हैं, सरेआम फांसी दी जाएगी, बिल्कुल इन वाक़यात में कमी आएगी। सरेआम फांसी में कमी आ सकती है, बिल्कुल 100% इनके अंदर कमी आएगी। कम आएगी, बहुत कुछ होगा इससे। हर कोई डरेगा, हाथ लगाने से डरेगा, औरतों की इज्जत महफूज रहेगी। मेरा ये कहने का मतलब है। देखिए जी, अगर जो ऐसा करेंगे, कानून बिल्कुल सख्त करेंगे ना, गवर्नमेंट चाहे तो सब कुछ कर सकती है। अगर जो ऐसा कानून करेंगे तो सारे वाक़यात में कमी आती रहेगी इंशाल्लाह। किसी भी जराइम में अगर सख्त सजाएं दी जाएं तो वाक़यात में तो कमी आएगी। क्यों नहीं हो सकती भाईजान? होएगी, दूसरा देख के इबरत करेगा, उसको देख के नसीहत करेगा कि यार कल को ये काम ना करें। हुकूमत को खुद ही हिम्मत करनी चाहिए। देखिए जी, बैरूनी दबाव का तो मसला ऐसा है कि अगर जब वो कहते हैं बैरूनी दबाव, तो भाई हमारे मुल्क का कानून अलग है, आपका अलग है। हमारे इस मामलात में मेहरबानी करके आप इस्तेमाल नहीं, इसमें मत बोलिए, मेहरबानी होगी आपकी, इसमें मत बोलिए। अगर सॉफ्ट कॉर्नर रखेंगे, बैरूनी दबाव में आएंगे, तो ये केसेस जैसे यूरोप में बढ़े हुए हैं वैसे एशिया में भी बढ़ते रहेंगे। इंडिया में देख लें आप क्या हाल हो रहा है। इंडिया में भी इसी तरीके का सॉफ्ट कॉर्नर है, तो क्या हाल हो रहा है। आए दिन रेप के केसेस होते रहते हैं उधर। जो शरई वो है ना, वो पूरा अपना लागू रखें अपनी हुकूमत, उसमें कोई कमी ना लाएं। बैरूनी प्रेशर, कौन सी बैरूनी प्रेशर आएगा? पाकिस्तान तो खुद मुख्तार मुल्क है। हमारे ख्याल में ये काफ़ी नहीं होगा जो फांसी दे दे और कोई नहीं दे के, तो मुश्किल हो जाएगी, ये कम नहीं हो जाएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूंगी और मेहमानों को तारुफ करा दूं। हुमैरा कुरैशी साहबा मौजूद हैं, जमात इस्लामी से ताल्लुक़ है, रिलीजियस स्कॉलर हैं, साथ साथ जमात इस्लामी वुमेन विंग की फॉर्मर प्रेसिडेंट भी रह चुकी हैं। कुरत मिर्ज़ा मेरे साथ सोशल एक्टिविस्ट हैं ऑन कॉल, और शाहिदा रहमानी MNA है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, आपने मुझे ज्वाइन किया। तमाम मेहमानों को मैं अस्सलाम वालेकुम कहना चाहूँगी। और हुमैरा, सबसे पहले मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगी कि इस वक्त हमारा मुआशरा जो है वो जितनी बुराइयों की पस्तियों में गिर चुका है, वो सबके सामने आया है। ये जो ज़्यादती वाले वाक़यात हैं, इसके पीछे कौन से ऐसे असबाब होते हैं? क्या डिप्रेशन होता है, क्या मेंटल लेवल होता है, क्या दीन से दूरी होती है, या जज़ा सज़ा का अमल नहीं? किस तरह के पै दर पै वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं? शाजिया, आप जी हुमैरा। जी शाजिया, मुझे ये उनकी आवाज़ आ रही है, मेरा ख्याल है कोई और गेस्ट है। जी जी, आप डिस्टर्बेंस हो रही है। मैं शाजिया, एक तो मैं सबसे पहले ये बात कहना चाहूँगी कि थोड़ा सा आप इसको मेरा ख्याल करेक्ट कर लीजिएगा। जमात इस्लामी की मैं कोई भी प्रेसिडेंट वगैरह पहले कभी नहीं रही हूँ। अच्छा, माजरत के साथ, मुझे तारुफ आपका यही भेजा गया था। अच्छा, मैंने अपनी प्रोफाइल आपके प्रोड्यूसर साहब को शेयर कर दी। अच्छा,
اور لیکن جو سوال آپ نے کیا ہے ظاہر ہے کہ بہت سارے حوالے سے تجزیے اور آج کل تو بہت زیادہ ہی ہر شخص اپنی رائے دے رہا ہے، لیکن دیکھیں بنیادی طور پر کسی بھی انسانی معاشرے میں جو ایک نارمل یا جس کو آپ کہیں جرائم سے پاک معاشرہ تو کوئی بھی انسانی معاشرہ نہیں ہوتا، لیکن جرائم کی روک تھام جن معاشروں میں ہمیں نظر آتی ہے تو وہاں اس کا جو کئی فیکٹر نظر آتے ہیں جو کار فرما ہوتے ہیں وہاں پہ، اور اس میں سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے کہ جس معاشرے میں قانون کی حکمرانی ہوتی ہے اور انصاف میسر ہوتا ہے وہاں جرائم میں بتدریج کمی آتی ہے اور وہ ریاست کے کنٹرول میں رہتے ہیں اور اس طرح نہیں ہوتا جس طرح کے اس وقت ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے کہ جرم کرنا آسان ہے اور جرم کی جو سزا ہے وہ ملنا مشکل ترین ہے، اور ظاہر ہے کہ بہت سارے ایلیمنٹس ایسے ہیں جس کی وجہ سے کسی بھی معاشرے میں بدامنی یا لاقانونیت جو ہے وہ جڑ پکڑتی ہے۔ اس میں میں نے آپ کو بنیادی بات یہ کہی کہ جس معاشرے میں قانون عملاً غیر مؤثر ہو وہاں یہ نیچرل پروسیس ہے کہ وہاں جرائم جو ہے وہ نشوما پاتے ہیں۔ اب اگر پورا سسٹم ہی ایسا بنا ہوا ہو کہ معاشرتی حوالے سے جو بیسک عوامل ہیں جس میں کہ ایک خاندان کا نظام ہے، جس میں ایک تعلیمی نظام ہے، جس کا ایک اخلاقی نظام ہے، اگر وہاں پر بھی کوئی ہمیں گرفت نظر نہ آ رہی ہو خاندان میں والدین کی یا جو ایک روایات اور اقدار کی ایک گرفت ہوتی ہے، یا ہمیں تعلیمی نظام میں کوئی اخلاقی نظام یا بیسک اخلاقیات کو کوئی ترجیح حاصل نہ ہو، یا آپ جو ایک عمومی جو معاشرے پر اثر انداز ہونے والے عوامل ہیں، سوچ پر اثر انداز ہونے والے عوامل ہیں، وہاں پر بھی کوئی اخلاقی قیود نہ ہو، حدود نہ ہو، تو پھر ظاہر ہے کہ ایک نیچرل پروسیس ہے کہ ظاہر انسان کے اندر خیر و شر دونوں موجود ہیں، تو ایسے عوامل کے ساتھ مل کر پھر شر جو ہے وہ کیونکہ برائی کرنا آسان اور خیر کو اختیار کرنا مشکل سے مشکل ہوتا چلا جاتا ہے، تو اس حوالے سے تو یہ بالکل دو رائے نہیں ہے کہ ہمارے یہاں ساتھ بہت سطح پر جو انحطاط ہے کہ اجتماعی انحطاط بنتا چلا جا رہا ہے۔ لیکن میں کہوں گی یہی بات کہ جب جرم ہو جاتا ہے اور جس طرح کے اس وقت کے ہمارے حالات ہیں، اس وقت ہم ایک پرٹیکولر کیس اور اس جیسے مختلف کیسز کے ریفرنس میں بات ہمارے معاشرے میں اس وقت ہر جگہ بہت ہو رہی ہے، تو میں تو اس میں بالکل کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جرم ہو گیا تو اس میں جو نقطہ نمبر 1 ہے وہ یہ ہے کہ مجرم کو سزا ملنی چاہیے، اور ظاہر ہے کہ وہ سزا کسی بھی ملک میں جو اس کا رائج قانون ہوتا ہے اس کے مطابق ہی ملتی ہے، اور اس میں جو سزا بھی ہے اس کو ملنا چاہیے، اور اگر جرائم کی کثرت ہو اور اس میں احساس ضیاع نہ ہو لوگوں کو تو پھر اس سزا کو عبرتناک بنا کر لوگوں کے سامنے لانا چاہیے، تاکہ اگر کسی کے اندر، جیسے کہ ہم مسلم معاشرے ہیں، اگر ہمارے مسلمان معاشروں کے اندر اگر خدا خوفی سے ہم کسی چیز سے نہیں رکتے تو کم سے کم ہم قانون کے ڈنڈے سے رک جائیں۔ ٹھیک ہے، شاہدہ رحمانی میرے ساتھ ہے۔ شاہدہ رحمانی، بات وہی ہو رہی ہے کہ قانون کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے، جزا سزا کا عمل نہیں ہے، لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس وقت کرنٹ سچویشن میں جتنے یہ زیادتی کے واقعات ہمیں بچوں میں، خواتین میں، ٹرانسجینڈرز میں نظر آتے ہیں، اس وقت ملک کی یہ بدترین صورتحال کیوں ہو گئی ہے؟ بہت شکریہ شازیہ۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اس وقت جو ملک کے اندر صورتحال ہے، دراصل ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہ ایک میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے۔ یہاں عورتوں پہ تو ہم قدغنے بھی لگاتے ہیں، ان کو ہم اسلام بھی سکھاتے ہیں، ان کو تعلیمات بھی دینا چاہتے ہیں، انہیں سب کچھ کرتے ہیں، ان کو ہم پردوں میں، برقعوں میں سب کچھ رکھتے ہیں، لیکن وہ آنکھیں جو پردوں اور برقعوں کا بھی تعاقب کرتی ہیں، وہ جو 3 سال سے لے کے 80 سال کی عمر تک کی خواتین کو نہیں چھوڑتی، جو قبروں میں بھی نہیں چھوڑتے، اصل میں ان کی اصلاح کی ضرورت ہے، اس سوچ کی اصلاح کی ضرورت ہے کہ جو کہ پاکستان میں موجود ہر عورت کو اس کا سامنا ہے، خواہ وہ پارلیمنٹیرین ہو، خواہ وہ کسی ادارے میں کام کر رہی ہو، خواہ وہ یونیورسٹی، اسکول، کالج کی اسٹوڈنٹ ہو، خواہ وہ بچی ہو، یعنی ہر ایک کو ایک خوف ہے اس مرد کا جو کہ اس کا تعاقب کر رہا ہے، اور ایک بھیڑیے کی طرح، اور وہ جہاں موقع پاتا ہے وہ اس پہ اٹیک کرتا ہے، مختلف بہانوں سے کرتا ہے صرف۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں کہ اس میں ہمیں
نہ صرف عورتوں کو کہنا چاہیے، بلکہ ہمیں اس معاشرے میں جو کہ سوچ بن گئی ہے، جہاں یہ سوچ غالب ہو گئی ہے کہ جی عورت کمزور ہے، عورت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، عورت کسی فیصلہ سازی میں نہیں ہوتی، عورت جو ہے وہ ہر طرح سے اگنور کیا جاتا ہے. حتیٰ کہ جو اسٹوڈینٹس پڑھ رہے ہیں، ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کراچی یونیورسٹی میں نادیہ اشرف کیس ہوا، وہ لڑکی 13 سال سے پی ایچ ڈی جس کا پورا ریکارڈ جو ہے وہ ایجوکیشن کا وہ A1 گریڈ میں رہا ہو، اور اس کو پی ایچ ڈی کرنے میں ہراسمنٹ کا سامنا ہو. اس طرح کے ہراسمنٹ کے ہر ڈپارٹمنٹ میں سامنا ہے. وہ بچیوں کو ایجوکیشن حاصل کرنے میں جس طرح سے پریشانیوں کا سامنا ہے، ہر جگہ مختلف انداز سے خواتین کو کام کرنے میں، ایجوکیشن حاصل کرنے میں، چاہے وہ گھروں میں کام کریں، انہیں گھر کے لوگوں سے، اپنے خاص رشتہ داروں سے بھی جو چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ ہم سب سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. اصل قانون بن جاتے ہیں، ہراسمنٹ قانون لاء بنا، پھر اس کے بعد زینہ ولٹ کیس بنا، اور آپ نے دیکھا کہ اس میں مجرم کو پھانسی بھی دی گئی. لیکن وہ خوف کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ وہ عورت کو ہمیشہ قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے. ابھی بھی میں کل اسمبلی میں سن رہی تھی، مختلف مذہبی تنظیمیں، مختلف لوگوں کی یہ آرات ہے کہ جی ہم قرآن و سنت کے قانون سے ہٹے. قرآن و سنت کے قانون کے مطابق ہی پاکستان کا آئین اور قانون موجود ہے. لیکن جو وہ لوگ جو اس کو آپ دیکھیں مدارس کے اندر کیا ہو رہا ہے، اسکولوں میں کیا ہو رہا ہے، کسی کو ایک کو مورد الزام نہیں. میں اس سوچ کو، جو وہ سوچ ہے اس کو ہمیں بدلنا ہوگا. ہمیں مختلف اویئرنیس پروگرام کرنے ہوں گے، تربیت کرنی ہوگی کہ جہاں خدا حکم دیتا ہے قرآن پاک میں کہ اے مومن مردوں، اے مومن عورتوں، اپنی نگاہوں کو نیچے کرو. دونوں کو پابند کیا ہے کہ اپنی حفاظت کرو، اپنی نگاہوں کو نیچے کرو. تو یہاں عورت پہ تو ہم پورا اسلام کو غالب لانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن مرد کی اصلاح کے لیے نہیں، ان کو بالکل آزاد چھوڑ دیا ہے. وہ جو بھی کرتے ہیں تو وہ سوچ کو بدلنا ہوگا. جب تک وہ سوچ نہیں بدلے گی، ہم رویے نہیں بدلیں گے، ہم کتنی بھی اسٹرگل کر لیں، آج بھی عورت جو ہے پاکستان کی تحفظ کے لیے متلاشی ہے. ہم جیسے پارلیمنٹری، آپ سوچیں کہ موٹر وے جس کا ٹیکس لیا جاتا ہے، جس کے فیسوں میں اضافہ کیا جاتا ہے، لیکن وہ پولیس بھی تحفظ نہیں دے سکتی. پھر وہ پولیس آفیسر جو سی سی پی او لاہور ہے، وہ یہ کہتا ہے جی عورت کیوں نکلی تھی، یہ وہ سوچ ہے. اکیلے کیوں نکلی تھی، یہ وہ سوچ ہے. بچوں کو لے کے نکلی تھی، پیٹرول کیوں ختم ہو گیا، یہ وہ سوچ ہے جو ہمیں تحفظ نہیں دینا چاہ رہی. یہ ہمیں پولیس کی بھی اصلاح کرنی ہوگی، ہمیں اداروں میں اصلاح کرنی ہوگی کہ صرف عورت کو آپ کیوں غیر محفوظ سمجھتے ہیں، عورت کو آسان حملہ، آسان ہدف کیوں سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے قرت، آپ نے تو یہ بحث سنی رہی ہیں. آپ ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ، جو آپ لوگوں کا کام ہے اویئرنیس پھیلانا، اس کے خلاف آواز اٹھانا، میں نوٹس یہ کر رہی ہوں کہ جتنی زیادہ ہم عورت کی حقوق پر، عورت کی آزادی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، معاشرے میں یہ برائی اور پینیٹریٹ کرتی جا رہی ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ سب سے پہلے شکریہ شازیہ، اتنے امپورٹنٹ موضوع پہ آپ نے انتہائی میری بہت ہی اسٹیمڈ ساتھی ہیں حمیرہ اور شاہدہ، ان کو اور مجھے بھی موقع دیا کچھ بات کرنے کا. میں بالکل متفق ہوں کسی حد تک حمیرہ صاحبہ سے، اور کافی حد تک جو شاہدہ رحمانی نے بات کی، کہ ایک تو یہ کہ یہ جو صنفی بنیادوں پہ تشدد اور ریپ کے جو واقعات ہیں، وہ کوئی ایک لینئر لائن آپ ڈیفائن نہیں کر سکتے کہ وہ کسی ایک وجہ سے ہیں. جی ہاں، وہ رول آف لاء کی نہ ہونے کی وجہ سے بھی ہیں، اور وہ اس وجہ سے بھی ہیں کہ معاشرے میں انسانی رشتے جو ہیں ان کے اندر پاور امبیلنس ہے، جس کی نشاندہی شاہدہ نے بہت اچھے طریقے سے کی. ہم معاشرے میں صنفوں میں بٹے ہیں، اور ہر صنف ایک طاقت کے ساتھ اپنے سماج میں اپنا مقام رکھتی ہے. اور جس طرح اگر ہم ہماری سوسائٹیز کو دیکھیں، ہمارے جس ملک میں ہم رہتے ہیں، وہاں پہ ایک خاص صنف کے لوگ جو ہیں وہ اس پاور کا زیادہ ایکسرسائز کرتے ہیں. اور یہ بات میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ جب ہم ریپ کی بات کریں، جب ہم وائلنس کی بات کریں، تو ہمیں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ پلیجر کی بات نہیں ہو رہی، یہاں پر طاقت کے استعمال کی بات ہوتی ہے. ریپ از آل اباؤٹ پاور اینڈ ہیومنائزنگ ادر جینڈر. تو اس میں جو دو فیکٹر ہیں کہ پاور ایگزرٹ کرنا اور دوسرے کو ڈی ہیومنائز کرنا، اس کو غیر انسان سمجھنا یا اس کو ریڈیکیول کرنا، یہ تاثر ہے ہمارے معاشرے میں. اور جس کا آپ مظاہرہ ہر دوسرے دن آپ کو کبھی نیوز کے چینلز میں نظر آئے گا، کبھی اخبار کی سرخی میں نظر آئے گا. تو اس کا جو ہے کوئی ایک فارمولا نہیں ہو سکتا کہ صرف یہ ہو جائے تو وہ ٹھیک ہو جائے گا. جی ہاں، معاشرے میں جو لوگ بچتے ہیں ان کے آپس میں تعلقات میں بھی پاور بیلنس ہونا بہت ضروری ہے. ہم
इस माशरे की आधी से ज्यादा आबादी हैं। हम इस माशरे में कानूनी तौर पे, आईनी तौर पे बराबर के शहरी हैं। हम औरतें सियासत भी करते हैं, मईशत में भी अपना किरदार अदा करते हैं। हर शोबे में आप देख लें हम मर्दों के शाना बशाना खड़े हैं। तो हमें माशरे में मर्दों के ही बराबर का रुतबा भी चाहिए। हम बराबरी की बात करते हैं, हम इक्वालिटी की बात करते हैं। तो जब तक ये जो पावर डायनामिक्स को क्वेश्चन किए बगैर इन मामलात की जांच करना बहुत मुश्किल है। सिर्फ ऐसा नहीं होगा कि आप किसी को सरेआम फांसी दे दें और ये सब चीजें ठीक हो जाएंगी। क्या ज़ैनब के कातिल को फांसी नहीं हो गई? तो ज़ैनब के वाक़े के बाद कितने आपने देखा कि रेप केसेस आए हैं। कल मैंने सुना है कि मुल्तान में 5 महीने की बच्ची का उसके घर के ही किसी फर्द ने रेप किया है और 86 साल की औरत, 70 साल की औरत का भी इस माशरे में रेप हो रहा है। तो आपको सिर्फ लगता है कि कानून का डंडा अगर चल जाएगा तो हम सब लोग सीधे हो जाएंगे? अगर ऐसा होता तो ज़ैनब के कातिल को फांसी देने के बाद तो एक भी केस नहीं होना चाहिए था। मुख्तारा मालिका के एक हाई प्रोफाइल केस, आज देखिए उसके मुल्जिम बाजियाब हैं, आराम से घूम रहे हैं। द रीजन इज कि एक तो ये कि इस माशरे में इंसानी बिहेवियर से बात करने की जरूरत है और दूसरी सतह पर रियासती जो जिम्मेदारियां हैं उनको भी आप देखें कि रियासत कहाँ खड़ी है। जो हालिया वाकयात हैं वो रियासत की नाअहली का खुला सबूत है। ये बताते हैं कि रियासत जो है, हम जो बराबर के शहरी हैं, हमें तहफ़्फ़ुज़ प्रोवाइड करने में नाकाम है। और आपकी आखिरी बात मैं आपसे कुछ सेकंड लूंगी कि देखिए जब से ये हमारी जद्दोजहद, अपनी बका की जंग की जद्दोजहद शुरू हुई है, आपने कहा ये केसेस आने लगे हैं। मैं समझती हूँ कि लोगों के अंदर ये शऊर आ गया है कि अब इस पे बात होनी चाहिए, वरना वो दिन भी याद रखें कि जाफराबाद में 5 औरतों को जिंदा दफन कर दिया गया और किसी को पता नहीं चला। तो अगर ये आवाजें उठ रही हैं, इसका मतलब है लोग समझते हैं कि ये हमारे साथ जो है डिस्क्रिमिनेशन है, वायलेंस है, जो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये आवाजें भी इसलिए आ रही हैं कि जिद्दोजहद बढ़ती है तो आवाज भी आती है और उससे रेजिस्टेंस भी बढ़ती है। ठीक है हुमैरा, अब 2 सवाल उठ गए हैं। एक तो ये कि ताकत के पेशखेमे की वजह से ये वाक़यात हो रहे हैं या फिर वाकई डिस्क्रिमिनेशन है उसकी वजह से ये हो रहे हैं। लेकिन ये सवाल भी आपसे दूसरा इंक्लूड इसी में कर दीजिएगा। बड़ी अच्छी बात की इन्होंने कि क्या फांसी दे देना इस मसले का हल है। इस्लाम शरिया के हवाले हिसाब से तो मुझे जहाँ तक मेरी नॉलेज है, और आप उसको सेकंड कीजिएगा या मुझे करेक्ट कीजिएगा, कि अगर चोरी करते हुए पकड़ा जाए, मुजरिम डिक्लेयर हो जाए तो उसका हाथ काट दिया जाता है। हमने देखा कि ज़िया दौर में भी ऑर्डिनेंस आया था, लेकिन उसके बाद भी कई केसेस सामने आए। सफ़िया बीबी का आया, रुबीना हयात का 1991 में आया, फिर ज़ैनब के वाक़े के बाद जो है कितनी केसेस हमें नज़र आ रहे हैं। मुदस्सिर उसको संसार किया गया जबकि ज़ैनब के मुजरिम को फांसी भी दे दी गई। इसका मतलब ये है कि फांसी देना ही सलूशन नहीं है। देखिए, मैंने आपसे पहले भी ये बात कही कि एक तो मुझे थोड़ा सा इस बात से खिलाफ है। मेरी जो वर्किंग वुमेन के लिए, स्पेशली वर्किंग वुमेन के राइट्स के लिए स्ट्रगल करते हुए तवील अरसा 2 दहाइयाँ तकरीबन गुजर गई है मेरी। लेकिन मुझे थोड़ी सी ये बात समझ नहीं आती है। अभी हमारी मोहतरम पार्लियामेंट शायदा की बात कह रही थी कि देखिए जब हम बात करें ना, तो ये जो मर्दों और औरतों के दरमियान जो अदम तवाज़ुन की बात है, या इंसाफ ना होने की बात है, या डिस्क्रिमिनेशन की बात है, ये सारी चीज़ें जो हैं ये बहुत अहम हमारे माशरे के मौज़ूआत हैं और ये ग्रेजुअली बहुत गंभीर होते चले जा रहे हैं। और ये बात भी बिल्कुल सही है कि जितनी इस पे बात हो रही है उतना उसकी बाज़ दफ़ा नौयत भी हमें है, मतलब ऐसा लग रहा है कि वो शदीद होती चली जा रही है और इस पे बहुत काम करने की इस वक्त हमारे माशरे में ज़रूरत है। लेकिन सवाल ये है कि जब मुझे ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ जब किसी पर्टिकुलर केस के हवाले से बात होती है ना, तो फिर ये सारी बहसें बहुत जोरों शोर से मीडिया पर उठाई जाती हैं और उसके बाद फिर कोई एक थोड़े दिन जाहिर है कि एक चीज चलती है और उसके बाद फिर दूसरा कोई मौजू आ जाता है तो फिर पहली चीज वाइंड अप हो जाती है। तो मसला एक ये है कि जब किसी पर्टिकुलर केस के हवाले से बात हो तो टू दी पॉइंट उस पर्टिकुलर केस को डिस्कस करके उसके अगेंस्ट जो हमारा एक मुनसिफाना एक अमल होना चाहिए और जो रियासत की यकीनन रियासत की जिम्मेदारी है। अभी शाहिदा साहिबा कह रही थी कि हमें पुलिस की भी इस्लाह करनी है, हमें जो है वो कानून साजी भी करनी है। तो यही जिम्मेदारियां हैं जो सब रियासत की और रियासत के इदारों की हैं, रियासती इदारों की हैं। तो अदालत का अपना, अदलिया का अपना एक निज़ाम है, वो सब हम जानते हैं कि किस किस्म के इस वक्त हमारे
तमाम रियासती इदारों पर से जो आम पब्लिक का एतमाद है वो खत्म हो चुका है। इसलिए आप देखें कि बहुत सारी ऐसी चीजें होने लगी हैं जो लोग अब सोचते हैं कि किसी चोर को पकड़ लेते हैं तो वहीं उसको मार मार के खत्म कर देते हैं, उन्हें पता होता है ये थाने जाएगा तो ये छोड़ दिया जाएगा। तो ये जो एक बहुत सारे रुझानात हैं, लेकिन बात यह है कि जब हम एक साथ बहुत सारे उन्वान पे बात करते हैं तो किसी भी एक उन्वान को हम जो है वो अपने एंड तक नहीं पहुंचा पाते। पहली बात यह है कि खवातीन के खिलाफ किसी भी किस्म के जराइम हो और उनको करने वाला ख्वाह कोई मर्द हो या कोई औरत हो या कोई रिश्तेदार हो या कोई अजनबी हो, क्या वो बॉस हो, क्या वो वर्क प्लेस हैरेसमेंट से रिलेटेड कोई चीज हो या स्ट्रीट हैरेसमेंट हो, ये सब जो है वो काबिल ताज़ीर जुर्म है हमारे कानून के अंदर भी। लेकिन हमारे कवानीन के तहत इंसाफ का हुसूल एक मर्द के लिए, एक ताकतवर मर्द के लिए जिसको कि हम समझते हैं कि तमाम तर इख्तियारात हासिल हैं, उसके लिए भी किस हद तक आसान है ये भी हम जानते हैं, और एक कमजोर औरत कितना उसको प्रोसीड कर सकती है ये भी हम जानते हैं। तो ये जो बुनियादी चीज है कि एक औरत अगर एक तो वो शिकार हुई उस हादसे का, उस ताने का, उस अलमिये का, उसके बाद उससे उसको इंसाफ के हुसूल के लिए कितनी दफा उस दर्द से गुजरना पड़ता है, हम सब उस पेन को महसूस करते हैं। वो चौराहों पे, वो सड़कों पे, वो मीडिया पे डिस्कस की जा रही है, लेकिन एट दी एंड उसे हासिल क्या होना है? आपको कतई कलामी हुमैरा, सबसे पहले तो प्रोसेस होता है रिपोर्ट दर्ज कराने का। लोग केसेस ही फाइल नहीं करते हैं, उसकी वजह ये कि पहले पुलिस का जो तफ्तीश का तरीका कार है वो सबसे सवालिया निशान है। फिर वो मेडिकल चेकअप के लिए जब जाती है वहां उसकी रूह को छेदा जाता है। उसके बाद फिर अगर वो विक्टिम जो है अदालती निजाम में हमारा इतना लंबा है कि वो इंसाफ हासिल करने के बजाय वो सुलह कर लेती है फैमिली। जानते हैं ये बात कि हर स्टेप पे वो एक औरत, चाहे वो वर्क प्लेस पे हैरेसमेंट उसको हुई हो, अरेस्ट की गई हो, सताई गई हो, ज्यादती की शिकार हुई हो, चाहे वो सड़क पर हुई हो चाहे घर में हुई है, अगर वो इंसाफ के उसूल के लिए जाती है तो जितने स्टेप पे जाती है वो एक से ज्यादा दफा हैरस होती है। और फाइनली बहुत सारे केसेस में हम तो या मीडिया तो खास तौर से एंड तक नहीं जाता है ना, लेकिन वो अगर उसको आप जायजा लेंगे तो वो फाइनली वो कहीं किसी कोने कुदरे में छुप जाती है कि वो अब ना उसे इंसाफ चाहिए, ना उसे जिंदगी चाहिए, ना उसे वो दुनिया को फेस करना छोड़ देती है। तो ये बहरहाल अलमिया है। दूसरी बात ये कि जो डिस्क्रिमिनेशन इस वक्त हमारे माशरे में मौजूद है, या जो इन्होंने अभी कराची यूनिवर्सिटी का वाकया बताया, आप मुझे बताएं कि पहला वाकया नहीं है। ये कराची यूनिवर्सिटी में मैं खुद ऐसी बच्चियों को जानती हूँ, मेरे साथ काम करती हैं, जो बताती हैं कि उनको किस तरह से जो है वो PhD या MPhil के प्रोसेस में, क्योंकि स्टूडेंट कम होते हैं तो इंडिविजुअल एक इंटरेक्शन होता है, तो वो रिपोर्ट करती हैं, वो बताती हैं कि उनको किस किस्म की हैरेसमेंट का सामना है। लेकिन मुझे बताएं कि कराची यूनिवर्सिटी की सिंडिकेट या उसके चांसलर या वाइस चांसलर ने आज तक उसके हवाले से क्या किया है। तो बात वहीं पर आके रुक जाती है कि देखिए, इंसाफ को यकीनी बनाना और उसके प्रोसेस को आसान बनाना और विक्टिम का पर्दा रखना, सबसे पहले हमारे यहाँ विक्टिम का इश्तेहार लग जाता है ना, और उसके बाद फिर धड़ाधड़। अब तो आप देखें, पहले जो शाम के अखबारात में खबरें 6 सुर्खियों के साथ छाया होती थी, वो अब हमारा जो ये मीडिया है ये धड़ाधड़ जो है वो ब्रेकिंग न्यूज की तरह सुनाता है। तो सबसे पहले विक्टिम का चेहरा नजर आता है, उसको सरेआम उसको। तो हमें ना इन सब जो मैं समझती हूँ कि जैसे हमारी औरत बहन है, इनके साथ हमारे पार्लियामेंटेरियन है, शाहिदा हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हमारे सोशल एक्टिविस्ट हैं और विमेन राइट्स के लिए काम करने वाले। मसला हुमैरा ये है ना कि कंसेंसस डेवलप नहीं हो रहा है इस मामले पे, इसलिए बात कर लेंगे। मुझे डेवलप नहीं हो रहा शाजिया, मैं अपनी बात बस एक जुमले, कंसेंसस इसलिए नहीं डेवलप हो रहा कि एक नुक्ते को यकसुई हमें ना खलते महबस में लगा दिया जाता है, मबाहिस को उलझा दिया जाता है, मबाहिस बेनतीजा रह जाते हैं। बिल्कुल सही बात है, बेनतीजा खत्म हो जाती है, इसलिए ऐसा हो। चले ब्रेक ले लेती हूँ नाज़रीन, फिर गुफ्तगू के सिलसिले को बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले मैं कंसेंसस डेवलप होने की बात कर रही थी, वो बिल्डअप नहीं होता। आज ही की अपडेट है कि प्राइम मिनिस्टर ने जो सरेआम फांसी देने के हक में हैं वो पहले भी, और उन्होंने क्लस्ट्रेशन केमिकल के हवाले से भी बात की थी, यानी जिनसी कुव्वत को ख़त्म कर देना। तो आज ही इसके हवाले से सख्त सज़ाओं से मुतल्लिक ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है।
شاہدہ رحمانی آپ کو بھی یہ بات پتہ ہوگا اور آج شیری رحمان کا اسٹیٹمنٹ میں نے ایوان میں سنا تھا کہ یہ سب ایک انٹرٹینمنٹ ایشو ہے. آپ لوگوں یہ بات کیوں سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم اس وقت اس ڈیبیٹ میں کہ سر عام پھانسی دے دی جائے یا کلسٹریشن کر دیا جائے, مطلب جنسی قوت کو ختم کر دیا جائے, یہی اس مسئلے کا حل ہے؟ آپ کے ذہن میں کوئی آلٹرنیٹ ہے؟ کیونکہ آپ لوگ کے وقت میں بھی ایسے واقعات رونما ہوئے جب آپ لوگ اقتدار میں تھے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اقتدار میں تھے, واقعات تو تسلسل کے ساتھ ہو رہے ہیں اور ہم نے لیجسلیشن بھی کی, ہم نے جو تاریخی لیجسلیشن کی, ہیرسمنٹ قانون بنایا, اس کے علاوہ بھی متعدد ہم نے کی. لیکن بات یہ نہیں ہے, آپ نے بنایا تو گیا شاید, لیکن عمل درآمد نہیں ہوتا ہے نا, بات وہی ہے, عمل درآمد کب ہوگا؟ کیس کے اندر میں نے آپ سے کہا کہ زینب الرٹ کیس کے اندر پھانسی دے دی گئی. کیا لوگ آپ مسئلہ عوام کے ساتھ پھانسی دینے کا نہیں, بلکہ سوال یہ کہ آج تک ان واقعات کے مجرمان کو کیا سزا کیا دی گئی؟ مجرم پکڑے ہی نہیں جاتے, مجرم پکڑے ہی نہیں جاتے شاہدہ. یہ موٹر وے والا جو مجرم ہے عابد, یہ ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکا. اور مزے کی بات یہ کہ ہمارے ہاں پولیس کے پاس کوئی ایسی کرمنل رجسٹرڈ نہیں ہوا ہوا, وہ بندہ پہلے بھی زیادتی کر کے وہ رہا ہو چکا ہے. یہ تو ڈی این اے ٹیسٹ سے پتہ چلا کہ وہ پہلے بھی اس طرح کا کوئی کرائم کر چکا ہے, زیادتی کیس میں انوالو رہا ہے. تو مجرم پکڑے جانے کا کنوکشن کا ہمارے طریقہ کار ہی نہیں ہے صحیح. شازیہ بات یہ ہے کہ جب سی سی پی او جو کہ ذمہ دار ہے, جو محافظ ہے, اب وہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے, اس کا اسٹیٹمنٹ کتنا شرمناک ہے. اور اس کو پروٹیکٹ جو کر رہے ہیں, ڈیفینڈ کر رہے ہیں, وہ وفاقی وزراء اور پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ہی از ویری آنےسٹ اور بہت ایماندار آفیسر ہے. اور اس کو اگر اس سی سی پی او کو اس بیانات کے بعد جس نے اس خاتون کے زخموں پر نمک چھڑکا اور جس طریقے سے سی سی پی او کا بیان تھا, اگر اس کو وہاں ڈسمس کر دیا جاتا, کیونکہ وہ رسپانسیبل ہے. ابھی لاہور میں 3 سپتمبر کو رائے میں ایک واقعہ ہوا, وہ گھر کے اندر ڈکیتی ہوئی ہے, شوہر کو باندھ کے وائف کو ریپ کر دیا گیا, تو اس میں کون ذمہ دار تھا؟ وہ تو گھر کے اندر عورت بیٹھی تھی نا. اگر سی سی پی او, یہ تو نانسنس کی بات ہے, یہ سی سی پی او لاہور میں تو بڑی نانسنس بات کی کر رہے ہیں, پرائم منسٹر اس کو ڈیفینڈ کر رہا ہے, تو آپ کیسے ایکسپیکٹیشن رکھ سکتے ہیں جب سانحہ ساہیوال کے اندر بھی اسی طرح پرائم منسٹر نے, وفاقی وزراء نے وعدہ کیا تھا کہ ہم ان کو انصاف دیں گے. کیا ان کو انصاف مل گیا؟ کیا وہ تمام مجرم جو تھے, ہم سب نے لائیو دیکھا تھا, وہ تمام مجرمان آج آزادی کے ساتھ نہیں پھر رہے؟ اسی طریقے سے دیکھیے شاہدہ, مسئلہ یہ ہے اصل مجرم کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے. کیا یہ ہم 100% شیور کہہ سکتے ہیں کہ جی جس طریقے سے آپ نے 12 گھنٹے پہلے جو ہے پریس کانفرنس کر لی اور مجرمان کو بتا دیا کہ اب ہم چھاپے, ملزم کو آپ نے مجرم بنا دیا, اور اس کے بعد آپ نے چھاپے مارنے کے لیے پورا اسکیچ بنا دیا گیا, پھر کہتے تھے میڈیا میں لیک ہو گیا. میڈیا میں کون لیک کر رہا ہے؟ آپ کر رہے ہیں. آپ نے ایسے لوگوں کو نامینیٹ کر دیا جن کا کرمنل ریکارڈ تھا, جن کا سب کچھ تھا. وہ جو کالز کی گئیں, کن کو کی گئیں, کس طرح انفارمیشن لیک ہوئی. کیا اب میں موٹر وے پہ آپ جا رہی ہیں, میں جا رہی ہوں, کیا اب ہم کسی کو ہیلپ کے لیے کال کر سکتے ہیں؟ کیا ہمیں یہ نہیں ہوگا کہ ہیلپ میں ہمیں مدد کے بجائے جو ہے ہمارے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہو سکتا ہے؟ وہ تمام چیزیں ہیں, یہ سب جو ہے ان کو کٹہرے میں لانا چاہیے تھا جو ان میں انوالو ہے, لیکن ان کو جو ہے پروٹیکشن دی گئی, ان کو ڈیفینڈ کیا گیا. یہ ہے وہ قانون کے لوپہولز کہ جن کو بچایا جاتا ہے, جن کو جا کے پیچھے سے پروٹیکشن دی جاتی ہے. قرت, آپ پرائم منسٹر کی اس بات کو کس طرح دیکھتی ہیں, جو کسٹریشن کیمیکل کیا جائے یا پھر سر عام پھانسی دے دی جائے؟ سر عام پھانسی کے حوالے سے تو آپ نے بات کر لی, لیکن مجھے یہ بتائیں نا کہ 193 ممالک میں 192 کنٹریز تو ایسی ہیں جہاں پر پھانسی دینے کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے. لیکن بات وہی ہے کہ جب ہمارے ہاں نظام میں بہتری نہیں ہے, ہمارے شعبوں میں کوئی بہتری نہیں ہے, ریفارمز کی باتیں کی گئی تھی پولیس میں, وہ نہیں ہو سکا, عدالتی نظام ہمارا آپ سب کے سامنے ہے, تو پھر انسانی حقوق کی بات تو وہاں کیا جائے جہاں پہ انسان بستے ہو. یہ حیوان ہیں, ان کو تو کیا واقعی ایک مثال قائم کرنے کے لیے بار بار جتنے کیسز آ رہے ہیں سب کو پھانسی دے دی جائے؟ کیا یہ سولوشن ہونا چاہیے؟ دیکھیں, ایک تو انتہائی معذرت کے ساتھ کہ حیوان, درندہ, وحشی کہہ کے ان کو مردانگی کا, مسکولینٹی کا جو ایک کانسیپٹ ہے نا, اس سے باہر نہ نکالیں. نہیں, یہ کیسے آپ نے بات, انسان, آپ کو لگتا ہے یہ کوئی انسان یہ کام کر سکتا ہے؟ یہ انسان قبر کھود کے خواتین کے ساتھ ریپ کرنا کسی انسان کا کام ہے؟ 5 مہینے کے بچے کے ساتھ ریپ کر دینا, 65 سال کی عورت کے ساتھ ریپ کر دینا کوئی ہے؟ لیکن اگر آپ میری بات سمجھنے کی کوشش کریں کہ حیوان بھی ایسی حرکتیں نہیں کرتے جو یہ انسان کر رہا ہے.
ٹھیک ہے. اور دوسری بات جو میں کہنا چاہ رہی ہوں یہ کہ جو ہمارے انصاف کا جو پیمانہ ہے نا وہ کیا یہ ہے کہ جرم ہو جائے اور اس کے بعد سزا دی جائے, یا یہ کہ جرم کو ہونے سے پہلے روکا جائے. تو یہ جو جتنی بھی ابھی تک باتیں ہو رہی ہیں صرف یہی ہیں کہ ایسا ہو جائے گا اور ایسا مستقبل میں بھی ہوتا رہے گا, لیکن اس کو سزا دی جائے گی بقول پرائم منسٹر صاحب کے کہ ملزم کو پکڑا بھی جائے گا اور صحیح ملزم تک پہنچا بھی جائے گا اور جلد از جلد جو ہے وہ انصاف کی فراہمی بھی ہوگی. بالکل نشاندہی صحیح کر رہی ہیں جو ہمارا بھی کہہ رہی ہیں اور شاہدہ بھی کہہ رہی ہیں. ہمارے ملک میں ہمارا جو کنوکشن ریٹ ہے وہ صرف 5% ہے جی. تو مجھے بتائیے کہ 5% جہاں پہ کنوکشن ہو رہی ہو اور اتنا کمزور انویسٹیگیٹو پروسیس ہے ہمارا کہ پولیس جب تک انوالو ہوتی ہے سرکمسٹینشل ایویڈنسز اور ملزم تو نکل چکا ہوتا ہے بہت دور, ایسے وقت میں جب ایک ناقص سسٹم کے اندر ہم بیٹھے ہیں, ایک ناقص نظام کے اندر بیٹھے ہیں جہاں پہ پولیس کی ٹریننگ نہیں ہے کہ کس طریقے سے سروائیور کے ساتھ بات کرنی ہے, یہ نہیں معلوم کہ کیس کی رجسٹریشن میں کیا ہوگا, جہاں پہ ہمارے پاس میڈیکو لیگل آفیسرز موجود نہیں ہیں فیمیل. آپ کو معلوم ہے کراچی میں صرف 2 میڈیکو لیگل آفیسرز موجود ہیں. اور آپ کو کیا یہ معلوم ہے کہ جو ورجنٹی ٹیسٹ ہوتا ہے, جو 2 فنگر ٹیسٹ ہے, وہ ایک مائنر کے اوپر بھی اپلائی کیا جاتا ہے, اور اگر کسی عورت کے ساتھ ریپ ہو جائے اور اس کا مرڈر ہو جائے تو اس کی ڈیڈ باڈی پہ بھی 2 فنگر ٹیسٹ اپلائی ہوتا ہے. تو یہ ہمارا جو پورا نظام ہے اس کے اندر خود عورت کی صنفی بنیادوں پہ ڈی ہیومنائزیشن جاری ہے. تو یہ تمام چیزوں کو ایڈریس کیے بغیر ایک ایسے کمزور ناقص کرمنل جوڈیشل سسٹم کے اندر رہتے ہوئے آپ اس وقت کسی کو لٹکانے کی یا کیمیکل کیسٹریشن کی یا سرجیکل کیسٹریشن کی بات کریں تو یہ محض صرف اور صرف عوام کا, قوم کا, جو اس ملک کی آدھی سے زیادہ آبادی ہے اس عورت کے غصے کو دبانے کی ایک ٹیکٹک ہے جو ہمیشہ سے ہوتی آئی ہے. عوام کا غصہ ٹھنڈا کیا جا رہا ہے اس ڈیبیٹ سے. اور میں صرف ایک بات سے اختلاف کروں گی انتہائی معذرت کے ساتھ ہمارا سے کہ انفرادی طور پہ ان معاملوں کو دیکھنے سے مسئلے حل نہیں ہوں گے کہ زینب کا معاملہ ہوا اس کو الگ سے ریزالو کریں, اچھا اب یہ موٹر وے انسیڈنٹ ہو گیا اس کو الگ سے کریں. ہمیں ایک جامع نظام کی ضرورت ہے جہاں پہ ایسے واقعات ہوں ہی نہ. میرا انٹرسٹ کون لائے گا یہ کمپریہنسو سسٹم, کون امپلیمنٹ کرے گا؟ گورنمنٹ ہی کرے گی, ریاست کرے گی نا, کیونکہ کانسٹیٹیوشنلی رائٹ ہے ہمارا, ریاست کی ذمہ داری ہے, ذمہ داری تو ہے مگر ریاست تو کسی اور کام میں لگی ہوئی ہے. تو ریاست اب یہی تو معاملہ ہے کہ ریاست کو تھوڑا اس بات پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ جو خواتین اور صنفی بنیادوں پہ قتل ہو رہے ہیں, اس قسم کے ریپ کے کیسز ہو رہے ہیں جہاں پہ بچے, ٹرانسجینڈر, عورتیں کوئی محفوظ نہیں ہیں, اس کو پرائیورٹی بیسس پہ, ارجنٹ بیسس پہ. اب ہمیں وہ لالی پاپ نہیں دے سکتے عمران خان صاحب کہ اس کو لڑکا دیں گے اور اس کو جی لالی پاپ تو دی جا رہی ہے. کیسٹریشن کیمیکل کی جو بات کی ہے پرائم منسٹر نے, ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہاں کا یہ کیسے لاگو کیا جاتا ہے. یہ یو ایس اے میں اور میرا خیال ہے ناروے میں یہ لا ہے, ناروے میں یہ لا ہے. وہ اس وجہ سے ہے کہ جب اگر مجرم کو بہت طویل عمر قید دی جاتی ہے, عمر قید کی سزا دی جاتی ہے یا پھر اس کو پھانسی دی جاتی ہے تو اس کے والنٹری اس سے پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی میری جنسی قوت ختم کر کے میری جو ہے رہائی کر دیں یا میری سزا کم کر دیں. یہ ہمارے پرائم منسٹر کو پتہ ہی نہیں ہے. اچھا عمیرہ, جی عمیرہ, بات تفصیل کرنا چاہوں گی شازیہ, عمیرہ کو بالکل موقع دوں گی. میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو جس طرح کے اعلانات ہیں نا اس کے اندر کوئی حقیقی شے موجود نہیں ہے. ریاست جو ہے وہ نااہل ہے, ریاست نے اپنی پوری ناکامی کا جو ہے ثبوت دیا ہے. میں ضرور یہ بات کروں گی کہ جہاں پہ ریپ اپالوجسٹ بیٹھے ہوں, جن ایوانوں میں ریپ اپالوجسٹ بیٹھے ہوں, بالکل صحیح کہا شاہدہ نے کہ وہ پارلیمنٹ سے لے کے آپ کے کھیتوں میں بھی جو لوگ بیٹھے ہیں وہ ایک ہی ذہنیت کے لوگ ہیں جو کہ عورت کے جسم کو, عورت کے کی دین کو, عورت کی ایگزسٹنس کو صرف اور ایک ہی نظر سے دیکھتے ہیں. تو یہ ضروری ہے کہ ریاست نہ صرف کرمنل جوڈیشل سسٹم جو ہے اس کو بہتر بنائے, لیکن ریاست پیغام کیا دیتی ہے, ہمارے میڈیا چینلز کیا دکھاتے ہیں. آپ یہ بھی تو دیکھیے کہ, اور سب سے بڑی بات جو میں آخری بات اپنی بات کرنا چاہوں گی وہ یہ کہ آپ پبلک ہینگنگ کی بات کرتے ہیں. آپ اس معاشرے میں وائلنس کو مین اسٹریم کرنا چاہتے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے چھوٹے بچے گھروں میں بیٹھے ہیں وہ اس طرح لٹکتے ہوئے آدمیوں کو دیکھیں اور تشدد کو جو ہے نارملائز کر لیں. ایک پہلی ہماری جنگ ہے جو ریپ کلچر سے ہم لڑ رہے ہیں,
तो फिर एक वॉयलेंस आप अच्छा हुमैरा, ठीक है, हुमैरा को भी वक्त दे देती हूँ। हुमैरा, किसका काम था ये? तो रियासत का काम था। ये जो हमारी हुकूमतें आती जाती रहती हैं, इन्होंने पुलिस निजाम को बेहतर करने के लिए क्या किया? इमरान खान ने इतने दावे कर दिए और CCPA लाहौर को लेकर आए 6 IG बदलने के बाद, और वो इतने स्टूपिड किस्म के बयानात देते हैं आने के बाद, इस वाक़े के बाद। देखिए, मैं यही बात कहना चाह रही हूँ कि असल में फिर वही वाली बात है कि हम अगर उलझे बगैर बिल्कुल सीधी सी बात करें तो सीधी सी बात यह है कि माशरे में, अगर किसी भी माशरे में जो कि आईन और कानून का माशरा है, अगर वहाँ जराइम हो रहे हैं तो ये सबसे बड़ी आपके अदालती निज़ाम की और आपके जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, रियासत के इदारे हैं, ये किसी के पर्सनल नहीं होते, तो ये उनकी नाकामी है और ज़ाहिर इस नाकामी को एक्सेप्ट करना चाहिए। दूसरी बात ये कि वज़ीर आज़म हो या पब्लिक में से कोई किसी नई सजा के निफाज की अगर डिमांड करता है और वो कोई नई क्रिएटिविटी लाता है कि जी फलाने को ये सजा दे दी जाए, तो उनसे सिर्फ एक ही सवाल है कि जितनी सजाएं पहले कानून में मौजूद हैं उनको अमल दरामद जा रही हैं कि नहीं दी जा रही। बिल्कुल बिल्कुल। और तीसरी अहम बात यह है कि देखिए, हमारे यहाँ ना ब्लेम गेम चलता है सिर्फ ना। अब इस वक्त मैं सिंध में बैठी हूँ ना, ठीक है, हम पूरे पाकिस्तान की बात कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में औरत को जो मसाइल है ना, जाहिर है इस वक्त ये टाइम नहीं है कि हम इस वक्त यहाँ पे गिनवाएं। हमारे पास बेशक किसी बात आपके साथ बैठ कर बात होगी तो उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इस वाक़े के बाद और इसकी इतनी पब्लिसिटी के बाद अगर मैं आपसे ये सवाल करूं, मैं खुद रोज बाहर निकल के जाती हूँ, काम करती हूँ, अपने ऑफिस जाती हूँ, मेरा फील्ड वर्क होता है, सब कुछ, मेरे जैसी हजारों लाखों खवातीन हैं जो निकलती हैं, तो कराची में निकलती हैं, लेकिन एक इनसिक्योरिटी का जो एहसास हमारे अंदर असर नौ पैदा हुआ है इस हादसे के बाद, ये आप मुझे बताएं कि ज़ाहिर है इसको दूर करना किसकी जिम्मेदारी है? क्या मैं इस वक्त किसी खतरे में होंगी तो क्या मेरी हिम्मत है कि मैं पुलिस मोबाइल जो सामने खड़ी है मैं उसको कॉल कर सकूं? मैं कराची में, ये नहीं, इसमें आप पंजाब तो मेरा मजीद पुलिस पर से एतमाद उठ गया है पब्लिक का ये CCPA लाहौर के बयान के बाद। बिल्कुल, और ये कोई अनोखा बयान नहीं है। इससे पहले कितने, अभी हम, मैं और आप मीडिया में के लोग हैं, हम अभी तलाश करें ना तो हमें हजारों बयानात इससे बड़े इस तरह के जिम्मेदारान के मिलेंगे, लेकिन क्योंकि उनकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती कि आपकी जिम्मेदारी, आपकी जुरिस्डिक्शन में ये हुआ है तो आप रिस्पॉन्सिबल हैं, आप स्टेटमेंट दागने के लिए आपकी पोस्ट नहीं है, आपको प्रैक्टिकली उस काम को करके दिखाना है। तो ये जो हमारे यहाँ है, ये मैं तो कहती हूँ कि अरकान पार्टी हर कोई मुझे लगता है डिमांड कर रहा होता है। अब जो मेंबर पार्लियामेंट है, जो मिनिस्टर है, जो प्राइम मिनिस्टर है, जो चीफ मिनिस्टर है, जो गवर्नर है, हर एक को ये कहता है जी ये खत्म होना चाहिए, जी ये खत्म होना चाहिए। ये तो हम रियासत और पॉलिटिकली बात कर रहे हैं, लेकिन जो हमारी अखलाकी जो हमारी अखलाकियात हैं, हम अपने बच्चों को क्या मैसेज दे रहे हैं मुझे बताएं। मैं 5 साल 4 साल की बच्ची को क्या समझाऊं कि ये गुड टच क्या है, बैड टच क्या है? एक औरत से क्या कहूं, अपनी बहनों से, अपनी बेटियों से क्या कहूं कि नहीं आप घर में बंद हो जाओ, बाहर नहीं निकलो। नहीं, अगली बात मैं यही करना चाह रही हूँ कि देखिए, ये तो हमारा वो एक पूरा एक जो हमारा रियासती निजाम है ना, उसके खोखलेपन को हमने डिस्कस किया है अभी ना। लेकिन जब अखलाकी इन्हताज बढ़ रहा होता है, इसमें हमें तस्लीम करना चाहिए कि इसमें हमारे घर और घर में हमारा जो हमारे पेरेंट्स और जो एक हमारा जो एक मॉरल एक सिस्टम है, उसका वो भी कोलैप्स हुआ है। हमने बहुत सारी चीजें, माओ ने बेटों को वो बात सिखाना, जब माँ बाप के दरमियान इज्जत का रिश्ता कायम नहीं होता तो वो नस्लों में वही कन्वर्ट होता है। और अखलाकियात, जब घरों के अंदर की कोई अखलाकियात नहीं है तो हम बाहर माशरे में सड़कों पे अखलाकियात की कैसे तवक्को कर सकते हैं? अखलाकियात हमें उन मर्दों में भी वहीं बाहर भी उन्हीं की नजर आती है जिनके घरों का निजाम जो है वो दुरुस्त होता है। तो मैं ये नहीं कहूंगी कि जी हम कहेंगे जी ये औरतों का काम है। और तरबियत, आप अगर इस्लामी तालीमात भी उठाकर देखें तो बच्चे की देखभाल और परवरिश जो है वो माँ की जिम्मेदारी है और तरबियत बाप की जिम्मेदारी। तो जब माँ बाप की ये जब अंडरस्टैंडिंग होती है और वो इसके बाद अगले मरहले पे हमारे तालीमी इदारे आते हैं कि जहाँ पे आपको बचपन से लेकर और आप जब तक अपना चाहें तो आपको बताया जाता है कि आपके लिए सबसे कीमती चीज ये है कि आप अपनी अखलाकियात की हिफाजत करें। ठीक है, तो ये हमारे यहाँ तो कोई भी सिस्टम काम नहीं कर रहा है। शायदा बहैसियत अपोजिशन जमात, आप लोग का भी काम है कि आप लोग हुकूमत को उनके गलत कामों पर या सिस्टम के फेलियर पर पॉइंट आउट करें, कुछ आप लोग कुछ लेजिस्लेशन के लिए काम करें, कुछ मिलकर काम करें, किसी मामले में तो कंसेंसस डेवलप करें ना। आप लोग भी हर वक्त एक एहतसाब और चोर डाकू
हर वक्त इन्हीं बातों पे लगे दोस्त जी। यहाँ मैं आपसे डिसएग्री करूंगी। अभी जो पूरा सेशन हुआ हमने तहरीक इल्तिवा जमा कराई इस वाक़े पे और बहस कंटिन्यूसली जारी है इस पे। कल भी इसके ऊपर बहस हुई, मैंने खुद इस पे स्पीच की, लेकिन अफसोस की बात यह है कि अपोजिशन चूंकि माजी में हम हुकूमतों में रहे हैं, हमारा हजार पैसे हासिल रही है शायदा माजी में इस तरह की इतनी डिबेट हो चुकी है ऐवानों में, अवाम का पैसा खर्च होता है, अवाम का वक्त जाता है, ये अवाम के टैक्सेस से है ना, लेकिन ये लाहासिल बहस किस काम की? देखें शादिया मैं इसी बात पे कर रही थी कि हमने तहरीक इल्तिवा भी जमा कराई, हमने इस पे बहस का आगाज भी किया और हम इस पे तमाम अपोजिशन और हुकूमती अराकीन बहस कर रहे हैं, बात हो रही है और उसका कोई ना कोई रिजल्ट निकलता है, बहस के बाद पॉलिसी आती है और ये तमाम चीजें होती हैं। सबसे पहली बात तो ये कि मुझे सबसे ज्यादा अफसोस ये हुआ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब गवर्नमेंट थी तो हमने एक वीमेन कोकस का क़याम अमल में लाया गया, जिसको फहमीदा मिर्जा साहब उस वक्त स्पीकर थी और नफीसा शाह जनरल सेक्रेटरी थी, उस वक्त उसको रन कर रही थी और बेहतरीन अंदाज से हमने तमाम वीमेंस के इशूज को उसमें लेकर आए और उसमें ही हिरासमेंट लॉ जो है वो बनाया गया। लेकिन हमने ये देखा कि इस वक्त अफसोस इस बात का है कि वीमेन कोकस की इस वक्त मुनज़्ज़र हसन जो है जनरल सेक्रेटरी है, उन्होंने ना तो एक स्टेटमेंट दिया, मैं खुद उनके पास गई, मैंने कहा आप एक जनरल वर्कर इजलास बुलाए, आप इसमें खवातीन आप हम सब मुजाहरा करें अक्रॉस दी पार्टी, हम छोड़ दें, हम एक औरत के लिए आवाज उठाएं, सब औरतों के लिए आवाज उठाएं जब हमारी एक आवाज जाएगी। लेकिन यहाँ पे बड़े अफसोस के साथ कि इसको भी पॉलिटिसाइज कर दिया गया, यहाँ पर भी वही मर्दों की इदारादारी को लेके चला जा रहा है, वो मकसद जो था वीमेन फोकस का वो खत्म हो गया। आज मैं बड़े अफसोस के साथ कह रही हूँ कि जिसको आलमी सतह पे सराहा गया था और हमने उसमें बड़े काम किए थे, PMLN की गवर्नमेंट में भी काम हुए, लेकिन अब जो है उसको बिल्कुल जो है सिर्फ स्पीकर और जनरल सेक्रेटरी लेके चले, उसमें किसी खवातीन के इशूज पर कोई बात नहीं हो रही, ये बड़ा अफसोसनाक पहलू है। ये बनाया इसीलिए गया था वीमेन फोकस कि हम खवातीन के इशूज पे बात करें, लेजिस्लेशन करें, इंटरनेशनली लॉज को देखें और बेहतरीन से बेहतरीन कानून साजी हम मिलकर करें और इस तरह के इश्यूज हो तो मिलकर उसको कंडेम भी करें, वहां जाए। लेकिन आपने देखा कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो इंतहाई अफसोसनाक है। पंजाब पुलिस को, SCCPO को, उन तमाम, आप बताएं किसको सस्पेंड किया? क्या वो लोग जो जिनकी जुरिडिक्शन में आता था क्या वो सस्पेंड? प्राइम मिनिस्टर ने कहा CCPO और बड़ा काबिल अफसर है जी, बल्कि एक ऐसा स्टेटमेंट दिया जिसने जल्दी पे तेल का काम किया और उसको जो है गवर्नमेंट प्रोटेक्ट कर रही, तो उस गवर्नमेंट से हम खैर की उम्मीद कैसे रख सकते हैं? उस प्राइम मिनिस्टर से हम इंसाफ की तवक्को कैसे रख सकते हैं? उन्होंने इस तरह के वादे साने साहिवाल पे भी किए थे, इससे पहले भी किए थे। जब भी कोई इंसिडेंट होता है वादा होता है, लेकिन इनके कोई वादे ना पहले वफा हुए ना अब होंगे। इसके लिए बाकायदा हम तमाम खवातीन को अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, मैं समझती हूँ कि जिस तरीके से माएँ पहले अपने बच्चियों को करीब होती थी, दोस्ताना माहौल में सब समझाती थी, हमें चाहिए कि हम अपनी प्रोटेक्शन करें, क्योंकि अभी गवर्नमेंट से तो हम कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। जहाँ तक शॉर्टली बता दीजिएगा। कई ऐसी वर्किंग वीमेन को जानती हूँ जिन्होंने हैरासमेंट के लिए जब दरखास्त दी तो उनको अपनी दरखास्तें वापस लेनी पड़ती है। ये सोसाइटी है, मेल डोमिनेटेड सोसाइटी, हम लड़ रहे हैं अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए। मेरा वक्त खत्म हो रहा है, शायद शॉर्टली बता दीजिएगा कि औरत को अपनी प्रोटेक्शन के लिए क्या करना चाहिए, क्या मजीद अवेयरनेस की कितनी जरूरत है इस वक्त? देखिए, औरत की प्रोटेक्शन औरत की जिम्मेदारी नहीं है, रियासत की जिम्मेदारी है कि औरत के लिए। अच्छा, रियासत काम नहीं कर रही, अब रियासत को हम पॉइंट आउट कर रहे हैं, ठीक है, मर्द वुमेन सोसाइटी है, यहाँ डिस्क्रिमिनेशन भी है, सब कुछ है, हम अपने बच्चों को क्या अभी अवेयर करें, किस तरह अवेयर? देखिए, जहाँ तक बात है कि अपना सेल्फ डिफेंस के हवाले से, तो मैं उस पे मेरा एक पॉइंट जरूर है कि जी सेल्फ डिफेंस कुछ लोगों तक एक्सेस है उसकी, अगर वो डिपेंड करता है कि आपकी तबकाती वैल्यू, आप तबके पे किस दर्जे पे खड़े हैं। एक गांव में बैठी औरत एक 5 महीने की बच्ची को सेल्फ डिफेंस कैसे सिखाएंगे? तो कहने का मकसद सिर्फ यह है कि हम इस बात से कतई अपनी नजर नहीं फेर सकते कि रियासत का जिम्मेदारी, और रियासत नहीं पूरी करेगी अगर अपनी जिम्मेदारी, तो हम आधी आबादी जो है हम रियासत के ऐवानों में पहुंचेंगे, जो रियासती इदारे हैं उनमें जो लोग बैठे हैं उनके गिरबानों में पहुंचेंगे और सवाल करेंगे कि ये तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी जो आईन ने आपको सौंपी है वो क्यों नहीं पूरी हो रही। दूसरी बात है कि अखलाकियात की जहाँ पे बात हुई थी,
تو ایک معذرت کے ساتھ مجھے بتائیے گا کہ اخلاقیات کی قدریں کسی معاشرے میں کون طے کرے گا؟ CCPO عمر شیخ جیسے لوگ جو کہتے ہیں کہ عورت کس وقت گھر سے باہر نکلے کس وقت نہ نکلے، یا جو ہمارے فارمر چیف جسٹس تھے جن کو عورتوں کے کپڑوں پہ اعتراض تھا، یا وہ پرویز مشرف جو کہتا ہے کہ عورتیں اپنا ریپ ویزا لگوانے کے لیے اپنا ریپ تک کرا لیتی ہیں. تو مجھے بتائیے کہ اس معاشرے میں اخلاقیات کی قدریں کون طے کرے گا؟ ٹھیک ہے، وقت آیا ہے کہ میرے خیال میں مردوں کو اخلاقیات سکھانے کی ضرورت ہے اور ریاست کو جاگنے کی ضرورت ہے، ورنہ ریاست کو جگانے کے لیے عورتیں اپنی جدوجہد میں بالکل آگے ہیں. اور ہم، میرا ایک آپ کے توسط سے ایک پیغام ہے کہ جو یہ ہمیں اسٹون ایج کی طرف لے کے جا رہی ہے، یہ جو تحریک انصاف کی حکومت ہے، اور یہ ہمیں منظور نہیں ہے بالکل. عورتوں کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ عورتوں کی شمولیت کے بغیر نہیں ہوگا. میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. میں آپ کا، حمیرہ، قرۃ آپ کا اور شاہدہ آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ناظرین، یہ بحث ابھی یہاں ختم نہیں ہوئی ہے. اس حوالے سے میرا ایجنڈا یہ ہے کہ ہفتے میں تقریباً 2 پروگرام میں اس ایشو کے اوپر ضرور کروں گی اور کوشش کروں گی کہ یہ ایوان بالا تک، حکومت تک، ریاست تک پیغام پہنچے کہ وہ پولیس میں، عدالتی نظام میں، لیجسلیشن میں کام کریں اور اس کو عمل درآمد کریں. ساتھ ساتھ مائنڈ سیٹ بدلنے کی بہت ضرورت ہے. عمر شیخ CCPO لاہور جیسے انگنت کتنے مرد ہیں جو اس طرح کے مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں. شازیہ خان کو پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.